सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, तलवारों के साए में। दोनों के दरमियान कुछ देर तक तलवारों के वार होते रहे, यहाँ तक कि दोनों जख्मी हो गए। इस वक्त तक हज़रत हमज़ा और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हुमा अपने अपने दुश्मन मुकाबिल का सफाया कर चुके थे, लिहाजा वो दोनों उनकी तरफ बढ़े और अतबा को ख़त्म कर दी। फिर ज़ख्मी अबीदा बिन हारत रज़ी अल्लाह अन्हा को उठाकर लश्कर में ले आए। इन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लिटा दिया गया। इन्होंने पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल, क्या मैं शहीद नहीं हूँ? अलामत वागैन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं गवाही देता हूँ कि तुम शहीद हो। इसके बाद सिफरा के मकाम पर हज़रत अबीदा बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हा का इंतकाल हो गया। इन्हें वही दफन किया गया, जबकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा बदर से फारिग होने के बाद मदीना मुनव्वरा की तरफ लौट रुके थे। जंग से पहले हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम की सफ़ों को एक नेज़े के ज़रिए सीधा किया था। सफ़ों को सीधा करते हुए हज़रत सवाद बिन गज़ी रज़ी अल्लाह अन्हा के पास से गुज़रे। ये सफ़ से कदरे आगे बढ़े हुए थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तीर से उनके पीठ को छुआ और फरमाया, सवाद, सफ से आगे ना निकलो, सीधे खड़े हो जाओ। इस पर हज़रत सवाद रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, आपने मुझे इस तीर से तकलीफ़ पहुँचाई। आपको अल्लाह ताला ने हक़ और इंसाफ देकर भेजा है, लिहाजा मुझे बदला दे। आपने फ़ौरन अपना पीठ खोला और उनसे फरमाया, लो, तुम अब अपना बदला ले लो। हज़रत सवाद आगे बढ़े और आपके सीने से लग गए और आपके शकम मुबारक को बोसा दिया। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया, सवाद, तुमने ऐसा क्यों किया? अलामत वागैन। इन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, आप देख रहे हैं जंग सर पर है, इसलिए मैंने सोचा आपके साथ ज़िंदगी के जो आखिरी लम्हात बसर हूँ, वो इस तरह बसर हूँ कि मेरा जिस्म आपके जिस्म मुबारक से मस कर रहा हो। यानी अगर मैं इस जंग में शहीद हो गया तो ये मेरी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात हैं। ये सुनकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ फरमाई। एक रिवायत में आता है, जिस मुसलमान ने भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म को छू ली, आग इस जिस्म को नहीं छुएगी। एक रिवायत में यूं है कि जो चीज़ भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म को लग गई, आग उसे नहीं जलाएगी। फिर जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ों को सीधा कर दी तो फरमाया, जब दुश्मन करीब आ जाए तो इन्हें तीरों से पीछे हटाना और अपने तीर इस वक्त तक ना चलाओ जब तक कि वो नज़दीक ना आ जाएं, क्योंकि ज़्यादा फासले से तीरंदाजी अक्सर बेकार साबित होती है और तीर ज़ाया होते रहते हैं। उसी तरह तलवारें भी इस वक्त तक ना सोनतना जब तक कि दुश्मन बिल्कुल करीब ना आ जाए। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम को ये खुतबा दिया, मुसीबत के वक्त सब्र करने से अल्लाह ताला परेशानियां दूर फरमाते हैं और गमों से निजात अता फरमाते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साइबान में तशरीफ़ ले गए। उस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा आपके साथ थे। साइबान के दरवाज़े पर हज़रत साद बिन माज़ रज़ी अल्लाह अन्हा कुछ अंसारी मुसलमानों के नंगी तलवारें लिए खड़े थे ताकि दुश्मन को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ने से रोक सकें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वहाँ सवारियाँ भी मौजूद थीं ताकि ज़रूरत के वक्त आप सवार हो सकें। मुसलमानों में सबसे पहले महजा रज़ी अल्लाह अन्हा आगे बढ़े। ये हज़रत उम्र रज़ी अल्लाह अन्हा के ग़ुलाम थे। आमिर बिन हज़रमी ने इन्हें तीर मारकर शहीद कर दी। इधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साइबान में अल्लाह ताला के हुजूर सजदे में गिरे कर यूं दुआ की, ऐ अल्लाह, अगर आज मोमिनों की जमात हलाक हो गई तो फिर तेरी इबादत करने वाला कोई नहीं रहेगा। फिर हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साइबान से निकलकर सहाबा के दरमियान तशरीफ़ लाए और इन्हें जंग पर उभारने के लिए फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मोहम्मद की जान है,
جو شخص بھی آج ان مشرکوں کے مقابلے میں صبر اور ہمت کے ساتھ لڑے گا، ان کے سامنے سینہ تانے جمع رہے گا اور پیٹ نہیں پھیرے گا، اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کرے گا۔ علامت واقع: حضرت عمیر بن حمام رضی اللہ عنہ اس وقت کھجوریں کھا رہے تھے۔ یہ الفاظ سن کر کھجوریں ہاتھ سے گرا دیں اور بولے، واہ واہ! تو میرے اور جنت کے درمیان صرف اتنا فاصلہ ہے کہ ان کافروں میں سے کوئی مجھے قتل کر دے۔ یہ کہتے ہی تلوار سونت کر دشمنوں سے بھڑ گئے اور لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ حضرت عوف بن عفرہ رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے رسول، بندے کے کس عمل پر اللہ کو ہنسی آتی ہے؟ یعنی اس کے کون عمل سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں؟ جواب میں آپ نے فرمایا، جب کوئی مجاہد زرہ بختر پہنے بغیر دشمن پر حملہ آور ہو۔ یہ سنتے ہی انہوں نے اپنے جسم پر سے زرہ بختر اتار کر پھینک دی اور تلوار سونت کر دشمن پر ٹوٹ پڑے، یہاں تک کہ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ حضرت مبید بن وہب رضی اللہ عنہ دونوں ہاتھوں میں تلوار لے کر جنگ میں شریک ہوئے۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم زلف تھے، یعنی ام المومنین حضرت سودہ رضی اللہ عنہ کی بہن کے خاوند تھے۔ جنگ کے دوران حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مٹھی کنکریوں کی اٹھائی اور مشرکوں پر پھینک دی۔ ایسا کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا تھا۔ کنکریوں کو مٹھی میں پھینکتے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ چہرے خراب ہو جائیں۔ ایک روایت کے مطابق یہ الفاظ آئے ہیں، اے اللہ، ان کے دلوں کو خوف سے بھر دے، ان کے پاؤں اکھاڑ دیں۔ اللہ کے حکم اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے کوئی کافر ایسا نہ بچا جس پر وہ کنکریاں نہ پڑی ہوں۔ ان کنکریوں نے کافروں کو بدحس کر دی۔ آخر نتیجہ یہ نکلا کہ وہ شکست کھا کر بھاگے۔ مسلمان ان کا پیچھا کرنے لگے، انہیں قتل اور گرفتار کرنے لگے۔ کنکریوں کی مٹھی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، اور اے نبی، کنکریوں کی مٹھی آپ نے نہیں بلکہ ہم نے پھینکی تھی۔ سورہ النفال، آیت 17۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں کے شکست کھا جانے کے بعد اعلان فرمایا، مسلمانوں میں جس نے جس کافر کو مارا ہے، اس کا سامان اسی مسلمان کا ہے، اور جس مسلمان نے جس کافر کو گرفتار کیا، وہ اسی مسلمان کا قیدی ہے۔ وہ کافر جو بھاگ کر نہ جا سکے، انہیں گرفتار کر لی گیا۔ اس جنگ میں حضرت ابو عبیدہ بن الجرح رضی اللہ عنہ نے اپنے باپ کو قتل کیا۔ پہلے خود باپ نے بیٹے پر وار کیا تھا، لیکن یہ وار حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ بچا گئے اور خود اس پر وار کیا، جس سے وہ مارا گیا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، جو لوگ اللہ پر اور قیامت کے دن پر پورا ایمان رکھتے ہیں، آپ انہیں نہ دیکھیں گے کہ ایسے شخصوں سے دوستی رکھتے ہیں جو اللہ اور رسول کے خلاف ہیں، اگرچہ وہ ان کے بیٹے یا بھائی یا خاندان میں سے کیوں نہ ہوں۔ سورۃ المجادلہ 23۔ اس جنگ میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے امیہ بن خلف اور اس کے بیٹے کو قیدی بنا لیا۔ اسلام سے پہلے مکہ میں یہ شخص حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کا دوست رہا تھا، اور یہی وہ امیہ بن خلف تھا جو حضرت بلال رضی اللہ عنہ پر بے تحاشا ظلم کرتا رہا تھا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ ان دونوں کو لیے میدان جنگ سے گزر رہے تھے کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی نظر امیہ بن خلف پر پڑ گئی۔